अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, मैं हूं सलमान दुरानी और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं उम्मीद करता हूं आप खैरियत से होंगे। ख़वातीन और हज़रात, आज वीडियो का आगाज़ एक बहुत अच्छी ख़बर से करने जा रहा हूं, जो कि ख़ित्ते के लिए बहुत अच्छी ख़बर है। और इस ख़बर में, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि पाकिस्तान और बांग्लादेश के जो ताल्लुकात हैं बरसों से ख़राब हैं, जिसका फ़ायदा भारत उठाता था और हमारे दुश्मन ममालिक उठाया करते थे। अब वो नहीं कर पाएंगे। भारत अब जो है वो किसी भी चीज़ का स्टेक होल्डर नहीं रह गया। बांग्लादेश के अंदर ऐसी क्या डेवलपमेंट्स हो रही हैं और भारत की इन्वेस्टमेंट वहाँ से किस तरह से डबोई जा रही है। जिस तरह से इससे पहले भारत ने अफ़गानिस्तान के अंदर अपना पूरे का पूरा स्टेक खोया, वहाँ पे अरबों डॉलर इन लोगों ने अपने जो हैं वो गंवा दिए भारत ने। अब भारत में होने जा रहा है, वो कैसे होने जा रहा है आज की वीडियो में हम ये डिस्कस करेंगे। इसके साथ ही पाकिस्तान के साथ पाकिस्तान के लिए बांग्लादेश ने ऐसा क्या ऐलान कर दिया है जो कि भारत के लिए बिजली की तरह गिरा है, उस पर भी बात करेंगे। इसकी डिटेल्स आपके सामने रखनी है, बहुत इंपॉर्टेंट है आज की वीडियो। लेकिन इससे पहले आपसे गुजारिश है कि अगर अब तक मेरा यूट्यूब चैनल नहीं सब्सक्राइब किया जिन्होंने, आप प्लीज़ कर लें सब्सक्राइब, ताकि हमारी आइंदा की जो वीडियोज़ हैं आप तक पहुँच सकें और ये सिलसिला जारी रह सके। ख़वातीन और हज़रात, भारत के जो बिगड़ते हालात हैं वो आपके सामने हैं, और भारत की जो पसपाई है वो कहते हैं ना कि जी, जब किस्मत ही ख़राब हो तो फिर हर चीज़ ख़राब होती है। तो भारत का इस वक्त वो वाली मिसाल हुई हुई है कि भारत पहले तो अफ़गानिस्तान से निकला निकला नहीं, निकाला गया और ज़लील करके निकाला गया। वहाँ से कान पकड़ के मोदी साहब को पहुँचाया अपने मुल्क, अपने घर, कि आपका असल मकाम आपका भारत है, आप उसी को संभालिए। आप पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कहाँ प्रॉक्सियाँ करते फिर रहे हैं अफ़गानिस्तान के अंदर। एक एक इनके जो देशभक्त था वहाँ पे, जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ काम करता था अफ़गानिस्तान के अंदर, इनकी करेंसियाँ पकड़ी गईं, पाकिस्तान की करेंसी पकड़ी गई जो भारत इस्तेमाल करवाता था पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी की। ये तो एक चीज़ थी अफ़गानिस्तान से जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ खेलते थे वो ख़त्म हुआ। उसके बाद इन्होंने कहा, इन्होंने बहुत साजिशें की इंटरनेशनली पाकिस्तान के ख़िलाफ़, कि पाकिस्तान एक टेररिस्ट कंट्री है। एफएटीएफ की एक मिसाल ले लें, पाकिस्तान जो है वो भारत और इसी तरह की नीयत रखने वाले बहुत से ममालिक की ही मेहरबानियों की वजह से एफएटीएफ में अब तक ग्रे लिस्ट में फंसा हुआ है। और इंटरनेशनल जो पाकिस्तान का इम्पैक्ट है वो भी इंडिया की ही वजह से है, जो कि एक्सपोज हो चुका। जो यूरोपियन यूनियन की डिसइंफो लैब की एक रिपोर्ट थी, इंडिया क्रॉनिकल्स, उसके अंदर के पाकिस्तान का किस तरह से इंटरनेशनल इमेज और इम्पैक्ट इंडिया ने फेक न्यूज़ के थ्रू जो है वो क्रिएट किया हुआ था, वो तमाम में पसपाई हुई। उसके बाद अब रिसेंटली जो टी20 वर्ल्ड कप में इंडिया को जलील करके घर तक छोड़ के आई हमारे जो शाहीन हैं, ये इससे ये बहुत बड़ी जो जलालत थी। ये सिर्फ इसको हार नहीं कहते ख़वातीन हज़रात, ये हार नहीं है, ये जलालत है जो भारत ने फेस की। और उसके बाद जो इस वक्त मुसलमानों के साथ जो बीत रही है भारत के अंदर, आप खुद देख रहे हैं कि आप मोहम्मद शामी से शुरू हो जाएं, और वो लोग जिन्होंने जश्न मनाया कश्मीर के वो तलबा मेडिकल कॉलेज के, और सिर्फ कश्मीर नहीं बल्कि भारत के मुतअद्दिद इलाके जहाँ पर पाकिस्तान का परचम लहराया गया, पाकिस्तान के लिए जो खुशियाँ मनाई गई उसकी जीत पर, जो कि भारत को जिस तरह से इस कदर बुरी शिकस्त दी, उन पर गद्दारी के मुकदमात हो रहे हैं, उनको उनके लाइसेंसेस कैंसिल हो रहे हैं, उनको तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा है, गिरफ्तारियाँ जारी हैं। भारत के इंटरनल सिचुएशन तो ये है। एक और स्टेक जो खित्ते के अंदर भारत का आज तक हुआ करता था, 71 से लेकर आज तक, अब वो ख़त्म होता नज़र आ रहा है। वो ये कि बांग्लादेश ने अपने तेवर बदल लिए हैं। बांग्लादेश ने अपनी जो साइड है वो पाकिस्तान की तरफ कर ली है। और वो कैसे कर ली है? वो ऐसे ही है जैसे कि अफ़गानिस्तान से जिस तरह से भारत को पसपाई हुई, भारत की इन्वेस्टमेंट, भारत के सारे तमाम इंटरेस्ट जो हैं वो भारत से छूटते नज़र आ रहे हैं। चूँकि बांग्लादेश अब पाकिस्तान के साथ खड़ा है, बांग्लादेश अब चाइना के साथ खड़ा है, बांग्लादेश अब खित्ते की तरक्की के साथ खड़ा है, अपने इंटरेस्ट के साथ खड़ा है। और ये एक बहुत खुशाइंद बात है। बरसों बाद सही, लेकिन चलें, देर आए दुरुस्त आए। बात इसकी की जाए तो ये बहुत इम्पॉर्टेंट है। ये डेवलपमेंट के आज की ही खबर की अगर हम बात कर लें तो पाकिस्तान के जो वहाँ के डिप्लोमेट हैं, जो कि एम्बेसडर हैं, हाई कमिश्नर हैं बांग्लादेश के अंदर, उनसे एक के बाद दीगरे दो मुलाकातें हुई हैं, कंसेक्टिव दो मुलाकातें हुई हैं हसीना वाजिद साहिबा के साथ। और
جہاں سے پیغام بھجوایا گیا ہے بنگلہ دیش کو خیر سگالی کا، ایک گڈ جسچر ہے پاکستان کی طرف سے۔ اور یہ جو ملاقاتیں ہیں یہ ثابت کرتی ہیں کہ پاکستان کے ساتھ اچھے تعلقات ہوتے جا رہے ہیں بنگلہ دیش کے۔ ایک اور اہم جو خبر ہے ڈیولپمنٹ جس کا ذکر ہونا بہت ضروری ہے کہ پاکستان کی طرف سے حسینہ واجد کو یہ پیغام پہنچایا گیا کہ آپ دورہ پاکستان کریں، پاکستان آئیں، آپ کو ہم ویلکم کرتے ہیں، آپ کے بھائی آپ کو ویلکم کرتے ہیں۔ تو حسینہ واجد صاحبہ کی طرف سے یہ اس دورے کی جو دعوت ہے قبول کر لی گئی ہے، اور آنے والے دنوں میں جلد ہی اس کی جو وزٹ کی جو سارا سکیجول ہے وہ سامنے آ جائے گا۔ یہ بہت بڑا تھپڑ ہے بھارت کے منہ پہ، کیونکہ 7 بار پچھلے 7 مہینے میں، بلکہ ایک سال میں کہیں، ایک سال میں پچھلے 6 سے 7 بار بھارتی ہائی کمشنر کی طرف سے جو ہے وہ ملاقات کی کوشش کی گئی حسینہ واجد صاحبہ سے، لیکن حسینہ واجد صاحب نے ملنا گوارا نہیں کیا۔ اس کے بہت سے پہلو ہیں، بہت سے معاملات ہیں کہ بنگلہ دیش بھارت سے ناراض کیوں ہے اور پیچھے کیوں ہٹنا چاہ رہا ہے، لیکن یہ ایک بہت بڑی مثال ہے آپ کو سمجھانے کے لیے، بتانے کے لیے کہ بنگلہ دیش اور بھارت اب کبھی قریب نہیں آ سکتے۔ اب جو دراڑیں پڑ گئی ہیں وہ اب پرماننٹ ہیں۔ اب چونکہ بنگلہ دیش نے پاکستان کے ساتھ چلنے کا فیصلہ کر لیا ہے، تو اس چیز کے امکانات کو تو بالکل نظر انداز کر دیا جائے، بھول جائیں کہ بھارت کے ساتھ اب بنگلہ دیش کا کوئی انٹرسٹ رہ گیا ہے۔ کیونکہ اب ترقی کی راہ پر بنگلہ دیش، چائنا، پاکستان مل کر اکٹھے چلیں گے، اور اس چیز کی جو گواہی ہے وہ یہ خبریں، وہ ڈیولپمنٹس دے رہی ہیں۔ اور اس کا میں چھوٹا سا ایک تذکرہ کرنا چاہتا ہوں۔ ایک آج بلاگ پڑھ رہا تھا میں صبح، ایک امپورٹنٹ چیز انہوں نے، جو امجد حسین بخاری صاحب صحافی ہیں، انہوں نے آج ایک بلاگ لکھا ہے اسی ایشو کے اوپر، میں وہ پڑھنا چاہتا ہوں اس کا چھوٹا سا حصہ، تاکہ آپ کو بتا سکوں کہ اس کی امپورٹنس کیا ہے۔ پاکستان اور بنگلہ دیش کے مابین تعلقات اس وقت کشیدہ ہو گئے تھے جب 2019 میں حسینہ واجد نے 1971 کے جنگی عزائم کے نام نہاد مقدمات کو دوبارہ بحال کر دیا تھا، لیکن اس کے بعد بنگلہ دیش کی 50ویں سالگرہ پر وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے جس وقت مبارکباد کا خط بھیجا گیا تو دونوں ممالک کے درمیان قربتیں بڑھ گئیں۔ وزیر اعظم عمران خان نے حسینہ واجد کو دورہ پاکستان کی دعوت دی، جو انہوں نے قبول کر لی ہے، تاہم حتمی تاریخ کا اعلان تاحال نہیں کیا گیا۔ اسی دوران وزیر اعظم حسینہ واجد نے بنگلہ دیش میں پاکستانی ہائی کمشنر عمران احمد صدیقی سے 2 ملاقاتیں کی، لیکن دوسری جانب حسینہ واجد نے بھارتی ہائی کمشنر کی متعدد درخواستوں کے باوجود گزشتہ 7 ماہ سے ان سے ملاقات نہیں کی، جو نئی دہلی کے ساتھ تعلقات کشیدہ ہونے اور پاکستان کے ساتھ قربتیں بڑھنے کا اشارہ ہے۔ جولائی میں وزیر اعظم عمران خان کے حسینہ واجد سے ٹیلی فونک رابطے کے بعد بنگلہ دیش میں بھارتی منصوبے خاک میں ملتے دکھائی دے رہے ہیں۔ بھارت کے ڈھاکہ میں ترقیاتی منصوبے سست روی کا شکار ہیں، جبکہ چین کی سرمایہ کاری میں اضافہ ہو گیا ہے۔ بنگلہ دیش اپنے قیام سے لے کر اب تک یعنی گزشتہ 50 برس سے بھارت کے زیر اثر رہا ہے، لیکن اب ڈھاکہ نے نئی دہلی کے عزائم کو بھانپ لیا ہے جو خطے میں بالادستی پر مبنی ہے۔ نیپال اور سری لنکا بھارتی بالادستی کو قبول نہیں کر رہے، تو بنگلہ دیش یہ کیسے کر سکتا ہے؟ پاکستان اور بنگلہ دیش کے لوگوں کے درمیان قلبی تعلقات ہیں، جسے بھارت کے اثر رسوخ نے نفرتوں میں بدلنے کی کوشش کی، لیکن اب بنگلہ دیش بدلتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ نے دیکھا ہے خطے کے حالات کیسے بدل رہے ہیں، اور ایک سے بڑھ کر ایک ڈس اپوائنٹمنٹ بھارت کے اور بھارت کے عزائم کے لیے۔ بھارت کے لیے اب کچھ آپشنز نہیں رہ گئے، جو رہ گئے ہیں وہ یہ کہ یا تو اب وہ دوستی کا ہاتھ ملا لے، ہم تمام ان کنٹریز سے جو کہ اس کنٹری کو امن کا خطہ بنانا چاہتے ہیں، اس خطے کو ایک ترقی پھلتا پھولتا ہوا خطہ بنانا چاہتے ہیں، جنگ اور جدل سے، نفرتوں سے ہٹ کر اب آگے بڑھنا چاہتے ہیں، یا تو پھر بھارت کی وہی مودی پالیسی اور مودی جیسا آدمی جو کہ اس خطے کو تو چلو صحیح، اب خطہ تو محفوظ ہو گیا ہے، لیکن وہ کہیں اسی چکر میں اپنے بھارت کو ہی نہ ڈبو دے، کیونکہ وہ اس کی نفرت ہے ہی دراصل نفرت، اس کی جو سیاست ہے وہ ہے ہی نفرت کی بنیاد کے اوپر۔ اگر وہ یہ نہ کرے تو اس کے پلے کچھ رہ نہیں جاتا۔ تو انڈیا کے لیے امپورٹنٹ یہ یا تو مودی سے جلد از جلد جان چھڑا لے اور اپنے جو کنٹری ہے اس کو ایک پھلتا پھولتا ہوا اور ایک کوآپریٹو جو اپنے
ہمسایہ ممالک کے ساتھ دوستی جیسے تعلقات رکھنا چاہتا ہو، ایسا بھارت بنا لے یا پھر ڈوبنے کے لیے تیار ہو جائے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی ہے، یہ ڈیولپمنٹس امپورٹنٹ ہے، جو آتی ہوئی ڈیولپمنٹس ہوں گی ہم اس پر ضرور آپ کو جو ہے وہ آگاہ کرتے رہیں گے اس حوالے سے وقتاً فوقتاً۔ تب تک کے لیے آئی گیس کافی ہے، اپنا اور اپنوں کا، اپنے آس پاس سب کا اور اپنے پاکستان کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔